अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सलमान जावेद है और पाकिस्तान पिवट की नई एपिसोड के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ। आज जो हम डिस्कशन करने जा रहे हैं इसमें जियो पॉलिटिक्स या इंटरनेशनल रिलेशंस इसी तरह हट के हम कुछ ऐसी बातों की तरफ तवज्जो दिलाना चाहेंगे जिसके अंदर पाकिस्तान की जो इकॉनमी है उसके हवाले से कुछ गुफ्तगू होगी। और सिर्फ इकॉनमी नहीं बल्कि उसके हवाले से फिर जो उससे जुड़ी डिप्लोमेसी है, जो इकनॉमिक डिप्लोमेसी होती है, या उसके हवाले से जो पाकिस्तान के अंदर अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट की जा सकती हैं दूसरे ममालिक के साथ जो है वो ताल्लुकात इस्तवार करके, उसके ऊपर हम कुछ गुफ्तगू करेंगे। और पाकिस्तान इसमें बहुत बुरे तरीके से अनफॉर्चुनेटली लैग करता है। ओवर द पीरियड ऑफ टाइम हमने बहुत डिस्कशन की है कि पाकिस्तान जो है वो उसकी जो डेस्टिनेशन है, एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन है, वो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, जिसमें यूरोप है, अमेरिका है, कनाडा है, मिडल ईस्ट अरब मीना का रीजन उसके बाद आता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो हमारे यहाँ एक फैक्टर है वो ये है कि इंडिया को हम बार बार डिस्कस करते हैं कि इंडिया ने बहुत अच्छे तरीके से सारी चीज़ को कल्टीवेट किया है। उसने अपने लोगों को कल्टीवेट किया, अपने एसेट्स को कल्टीवेट किया, और उसने अपने गुड्स को बहुत अच्छे तरीके से वहाँ पे इंट्रोड्यूस करवाया। बट पाकिस्तान अपने आप को आज तक सेल नहीं कर सका। इसकी क्या वजूहात हैं, इस पर क्या राय रखते हैं लोग, और इसको बेहतर कैसे किया जाता है? सबसे इम्पॉर्टेंट, यानी डायग्नोसिस तो हर कोई कर लेता है, लेकिन इसको बेहतर कैसे किया जा सकता है, सॉल्यूशंस क्या हैं, इस पे गुफ्तगू करने के लिए आज मैंने ख़ुसूसी तौर पे अपनी एक बहुत अच्छी दोस्त को दावत दी है, जो कि कनाडा से ख़ुसूसी तौर पे आजकल पाकिस्तान आई हुई हैं और पाकिस्तान कनाडा ट्रेड एसोसिएशन की सदर हैं, जो कि पाकिस्तान और नॉर्थ अमेरिका के दरमियान जितनी भी ट्रेड होती है उसको प्रिजाइड करती है, बेसिकली लुक आफ्टर करती हैं। और उसके अलावा उनका अपना बहुत अच्छा माशाल्लाह एक सेटअप है कनाडा के अंदर। शी इज़ अ वेरी सक्सेसफुल बिजनेस वुमन। सो आई एम नॉट गोइंग टू टॉक अबाउट हर सक्सेस स्टोरी और हर फेलियर्स, व्हाट आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट इज मोर अबाउट व्हाट शी कैन ऑफर at the table on this particular subject and topic. Thank you so much बुशरा रहमान साहिबा कि आप आज तशरीफ़ लाई हैं हमारे पास। चूँकि you been into Canada for a very long time, you're working there. जो मेरा प्रीमाइज़ भी था इस पॉडकास्ट का तो वो ये था कि पाकिस्तान अपने आप को उस तरीके से अच्छे तरीके से प्रोजेक्ट, वी टॉक अबाउट सॉफ्ट पावर, वी टॉक अबाउट गेटिंग पीपल ओवर हेयर, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की हम बात करते हैं, एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन की बात करते हैं, बट स्टिल there is a lacking. Still, we are not able to cultivate ourselves and our image and our brand properly in the North American territory, or for that matter in other territories as well. तो इसकी क्या वजह है? Diagnosis पहले तो also we know about certain factors, but I would want to hear from you as well, who is a practitioner, कि क्या आपको issues नजर आते हैं? Thank you so much for having me. First of all, पाकिस्तान अपने आप को क्यों सेल नहीं कर सका in the West particularly? इवन एक्सपोर्ट्स हों भी तो इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं आती यहाँ पे? लोग इंडस्ट्री क्यों नहीं लाते जो एंड दे वुड रादर गो टू इंडिया, दे वुड गो टू हमारे आसपास के जो ममालिक हैं? ऐसा क्यों है? इसकी जो बहुत एक सिंप्लीफाइड स्टेटमेंट या आंसर है वो ये है कि पाकिस्तान आज तक अपने आप को एज अ सेफ हेवन इन्वेस्टमेंट के तौर पे सेल नहीं कर सका। अब उसकी इसके जवाब के भी 3-4 टीयर्स हो सकते हैं कि क्यों नहीं कर सका। आई थिंक द वॉर ऑन टेरर ने हमें बहुत नुकसान दिया, नॉट जस्ट फाइनेंशियली, उससे हमारी इमेज को बिल्कुल टार्निश करके रख दिया। एक बंदा जब पाकिस्तान के बारे में सोचता है, लेट्स टॉक अबाउट एन इंडस्ट्रियलिस्ट जो कि पाकिस्तान में पोटेंशियल इंडस्ट्री ला सकता है, वो जब इंडिया और पाकिस्तान को कंपेयर करेगा तो ही ऑल्दो आई genuinely feel, and this is not an emotional based answer, I genuinely feel कि पाकिस्तान एक ज़्यादा lucrative market है for any industrialist to bring in their money. लेकिन वो इंडिया या चाइना या उनको इसलिए चूज़ करेगा सेफ्टी। उनको ये लगता है कि उनकी इन्वेस्टमेंट यहाँ सेफ नहीं है। इसके अलावा हमारी This is the only reason or नहीं, इसके अलावा बहुत से रीज़न्स हैं। इसके अलावा ये कि हम आज तक जो हमारी डिप्लोमेटिक चैनल्स हैं वो उस तरीके से कम्युनिकेट नहीं कर पाए हैं, और वो जिस तरह हमारी एम्बेसीज़ की बात होती है उसमें जो ट्रेड अटैचेस जाते हैं उनका जॉब वो आज तक कर नहीं पाए, वेदर इट्स द लैक ऑफ विल और लैक ऑफ कैपेसिटी, वो ये कर नहीं सके क्योंकि वो मॉडल ही गलत है। आप एक यहाँ के ब्यूरोक्रेट को लेकर आ रहे हैं, और अक्सर वो ऐसे भी देखने में आया है। मैं कनाडा के उसकी बात करूँगी, ट्रेड अटैचे जो कनाडा के हैं उनका बैकग्राउंड कॉमर्स का है ही नहीं, उनका बैकग्राउंड कस्टम्स का है। सो अब ब्यूरोक्रेसी में एक ऐसा बंदा जिसको 4 साल बच्चों को बाहर पढ़ाना है, वो किसी से सिफारिश करवा के वो ले लेता है अपॉइंटमेंट, एंड ही वुड गो एंड स्टे 4-5 साल वहाँ, और उसको बस ये होता है कि बस 4 साल वहाँ एक अच्छे तरीके से रह रहे हैं, घर मिला हुआ है, गाड़ी मिली हुई है, बस चलने की करें, एंड ही अचीव नथिंग। नॉट दिस पर्सन बट आई एम जस्ट सेइंग, इस तरह की लाखों एग्जाम्पल्स होंगे आपके सामने। एक और बात जो दूसरे ममालिक ने हमारे से बहुत बेहतर की वो ये कि उन्होंने अपने बच्चों को उन फील्ड्स में डाला जिसमें पाकिस्तानियों ने ऐसा नहीं डाला बाहर।
اور وہ پاکستانی ایک عام طور پہ جب جاتے ہیں تو سوشل کلائمبنگ کرنے کے لیے وہ سوچتے ہیں کہ ڈاکٹر بن جائے, انجینئر بن جائے, اسپیشلی ڈاکٹر بن جائے. آپ کو پاکستانی ڈاکٹر بہت ملیں گے باہر. انڈینز ایسا نہیں کیا, انہوں نے اپنے بچے پالیسی میکنگ میں ڈالے, انہوں نے بچے انٹرنشپ میں ڈالے, انہوں نے اپنے بچے بزنس میں ڈالے. آج فارچون 500 کی ٹاپ 25 کمپنیز کے CEO انڈین ہیں. تو اگر ان کو انڈسٹری لگانی ہوگی اینڈ گلوبل ولیج کے طور کا کانسیپٹ لانا ہوگا, وہ کہاں جائیں گے؟ انڈیا جائیں گے. تو یہ پاکستان نہیں کر سکا. ٹھیک ہے, لیکن دس وی ٹاک اباؤٹ اے لاٹ, اور یہ آپ نے جن کی چیزوں کی طرف توجہ دلائی اس پہ بھی ہم ایک ایک کر کے تھوڑا سا ڈسکشن کریں گے. آئی ہوپ کہ آپ کے وہاں پہ کوئی مسائل نہ کھڑے ہوئے اس کی وجہ سے, لیکن ول ٹرائی اینڈ وی آر ایکچولی ٹاکنگ کہ کیا بہتر ہو سکتا ہے. سو اسٹارٹنگ فرام کہ خود پاکستانیز وی ول کم ٹو دا اسٹیٹ لیٹر آن, خود پاکستانی ڈائسپورا وہاں پہ بہت زیادہ ہے. دے انڈرسٹینڈ دا انوائرمنٹ, دے انڈرسٹینڈ دا کلائمیٹ, دے انڈرسٹینڈ کہ وہاں کی پالیسی کیسے چلتی ہے, لا کیا ہے. بٹ اسٹل جو پاکستانی ڈائسپورا ہے, اپارٹ فرام دس کہ وہ پولیٹیکل نیریٹو کے اندر اپنا ایک کردار ادا کرو, یا اپارٹ فرام دس کہ وہ یہ دعویٰ کرتا ہو کہ پاکستان کے اندر وہ بہت زیادہ ریمیٹنسز بھیجتے ہیں تو اس لیے پاکستان چل رہا ہے, اس کے علاوہ ان کا کیا کردار ہے؟ سو آئل اسٹارٹ فرام دیئر. تو مطلب یہ جو ایک دعویٰ ہے پاکستانی ڈائسپورا کا, جو کہ ہم نہ ہوتے تو پاکستان تو فارغ ہو چکا ہوتا ابھی تک, لیکن یہی ڈائسپورا جو آپ نے بھی بات کی ہے کہ دے ہیو ناٹ انویسٹڈ ان دا رائٹ سیکٹرس. سو پھر غلطی کس کی ہے؟ دونوں کی. تو ہاں, ریمیٹنس کا ایک بہت پازیٹیو رول تو ہے, آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہاں, لیکن انہوں نے ایک اور بات بھی ہے. مجھے لگتا ہے کہ 90% آف کا ڈائسپورا کا جو ہے, یہ تھوڑی سی آئی نو لوز فگر ہے, لیکن آئی ایم گونا گو ود 80 to 90% بال پارک رینج. ان کی جو لوئلٹی ہے از مور ود دا پولیٹیکل پارٹی ایٹ دا مومنٹ دین ود دا اسٹیٹ. تو وہ کہتے ہیں کہ ہم انویسٹمنٹ ہی نہیں اب تو بھیجتے کیونکہ ہماری پسند کی پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے. سو دیٹ مینز آپ کی پیٹریٹزم تو پھر کویسچنیبل ہے نا بہت زیادہ. اور جب کبھی میں, کیونکہ میں اس پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ نہیں ہوں, اگر میں اسٹیٹ کے لیے کام کر رہی ہوں تو میرے پہ یہ بہت زیادہ اعتراض اٹھایا جاتا ہے کہ ہماری والی پولیٹیکل پارٹی تو بھی نہیں ہے پاور میں, تو یعنی کہ آپ جو لوگ اس کے اگینسٹ ہیں یا اس انسان کے یا بندے کے اگینسٹ ہیں, آپ ان کے لیے کام کر رہی ہیں. سو دیٹ مینس کہ آپ جو ہے نا, آپ تو بس رائٹ آف ہیں, اور پاکستان جلے تو جلے, اور ایسا بھی نیریٹو ہے. لیکن ایسے بھی لوگ ہیں جو کرنا چاہتے ہیں. آئی تھنک کہ باہر کا جو پاکستانی ڈائسپورا ہے وہ درد رکھتا ہے پاکستان کا, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. وہ پولیٹیکلی اپنے آپ کو اتنا, میں حیران ہوتی ہوں کبھی کبھی کہ آپ پولیٹیکلی اتنے زیادہ انفارمڈ ہیں پاکستان کی پالیٹکس سے, مور دین لیونگ ان کینیڈا. ان کے بچے وہاں پیدا ہوئے ہیں, جنریشنز وہاں پیدا ہوئی ہیں, بٹ ویری انفارمڈ کہ پاکستان میں کیا چل رہا ہے. بٹ دا باٹم لائن از کہ ان کی جو loyalty is more with the political party than with the state. لیکن ان کا ایک مطلب I'll be the devil's advocate over here then, لیکن ان کا یہ کنسرن کیا صحیح نہیں ہے کسی حد تک کہ یار ان پارٹیز کو جن کو آپ ابھی مطلب they are in the power right now but they have not delivered before, اور وہ کرپشن کے بھی چارجز اور بہت ساری چیزیں ہیں. سو شاید یہ بھی تو ایک بیگیج ہے نا جس کے اس کو کہتے ہیں کہ یار ہم نے نہیں کرنا. it's more about Pakistan more than a political party. اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گی؟ آئی تھنک مور اباؤٹ ایموشن دین اینی تھنگ. اگر آپ صرف یہ سوچو نا کہ میری اسٹیٹ کے لیے اچھا ہے, آپ نان پولیٹیکل کام کر لیں, آپ کوئی فلاح کا کام کر لیں, کوئی ویلفیئر کا کام کر لیں, دیٹ ڈزنٹ انوالو پالیٹکس میں. آپ کو جینوئنلی پتہ ہے کہ آپ کے ملک کا فائدہ ہے. اور ایکچولی مجھے ایسا نہیں کہنا چاہیے کہ بہت سے لوگ کرتے ہیں. کتنے اوورسیز پاکستانی ہیں جنہوں نے یہاں گھر لیے ہوئے ہیں. آپ کا فیصل آباد والی جو بیلٹ ہے وہ بھری ہوئی ہے آپ کے UK بیسڈ پاکستانیوں سے. ان کے گھر گوسٹ ہاؤسز they're empty but it's an investment. They've left a piece of home for whatever reasons. Maybe ان کا اس وقت کا ریزن یہ تھا کہ it's an esteem or whatever, but investment nonetheless. لیکن میں اگین اپنے ایکسپیرینس سے بتا رہی ہوں, جو میں نے دیکھا ہے اس سے بتا رہی ہوں کہ پاکستانی جو امیریکن بیسڈ پاکستانی ہیں وہ اتنے کوہیسولی کنیکٹڈ نہیں ہیں. کینیڈینز ہیں, ایک تو امریکہ بہت بڑا ہے, اور انہوں نے سوشل کلائمبنگ کا جو ان کو ایک طریقہ آتا ہے اور سمجھ میں آتا ہے وہ ہے کہ میڈیکل لائن فار دیئر کڈس. سو دیو نیور ریلی ٹیپڈ ان ٹو پالیسی میکنگ ان دا پارلیمنٹس اینڈ ان دا لیجسلیٹر ان دوز کنٹریز, جس میں وہ وہاں بیٹھیں اور پاکستان کے کیس کو اسٹرانگ کریں. تو آئی تھنک یہ ایک میں تو اچھا اس میں ٹھیک ہے, یہ تو ہو گیا لوگوں کا معاملہ. اب آ جاتے ہیں ناؤ دا اسٹیٹ, اور اس میں ظاہر آپ کے کونسل جنرلز ہوتے ہیں, اس کے اندر آپ کا ایمبیسی ہوتا ہے, ڈپلومیٹس ہوتے ہیں. لائک یو سیڈ, یو پوائنٹڈ آؤٹ کہ کیپیسٹی کا شاید ایک ایشو ہے. ول تو انفارچونیٹلی پوری نیشن کے اندر ہی ہمارے اس وقت تھوڑی سی غائب ہے, لیکن پالیسی لیول کے اوپر دیکھیں تو کیپیسٹی کا بھی ایک ایشو ہے, دیٹ یو ڈو ناٹ ڈپیوٹ رائٹ مین فار دا رائٹ جاب. اٹ ہیپنز ہیئر ان پاکستان اینڈ ہیپنز ان یور ایمبیسیز ایز ویل. سو اس کو اب
obviously we can only give the suggestion to the, echelons of our country, लेकिन क्या suggestion होगी आपकी कि right from the bat तो ये हो सकता है कि जी right man for the right job आप दें, लेकिन उसके अलावा क्या कोई आउट ऑफ द बॉक्स ऐसी चीज़ जो आप समझ देंगे यार कमर्शियल ये क्या ट्रेड अटाशी के अलावा भी कोई बंदा ऐसा है जो कि या कोई ऐसा मैकेनिज्म जैसे आप हेड कर रही हैं एक एसोसिएशन को? आई थिंक इसका बहुत क्रेडिट हमारे डिप्लोमेसी से ही रिलेटेड हमारे जो एम्बेसडर कांसल जनरल साहब हैं उनको जाता है, बिकॉज दिस इज़ हिज सॉर्ट ऑफ ही कंसेप्चुअलाइज दिस आइडिया बिकॉज उन्होंने देखा कि द सिस्टम इज़ नॉट वर्किंग. So he said, let's do something that's within the system, but it's also not part of the system. So hence the creation of PWCTA, Pakistan Western Trade Association. MOFA is part of us. We're not part of MOFA. And so we get a seat at the table. Like, and we get to do our own. We have a lot of autonomy. और उस आप सिस्टम के अंदर से लूप होल कहूँ या आप रास्ते निकाल के इस तरह के पैरेलल क्रिएट किए जा सकते हैं मॉडल्स जिसमें आप एक्चुअली डिलीवर कर सकते हैं अगर चाहें तो. So this is track to diplomacy. It is, but then it's not, because I'm technically not their employee. तो आपको एक ऐसा बंदा जिसको आप बेवकूफ़ कह लें या मेरे जैसा कोई ऐसा चाहिए जो who's ready to give 2-3 साल अपनी ज़िंदगी के, लेकिन it's hard to find a person like that. मेरी भी एक capacity है. So I've done 3 years, maybe I'll do another 2-3 years, और उसके बाद then you need somebody who will. लोगों में वो है, लोग करना चाहते हैं ये काम, लेकिन क्या होता है कि जब उनको इंतहाई ज़्यादा रोड ब्लॉक्स मिलते हैं ना यहाँ आके, तो वो हाँ, एंड देन व्हेन यू से देखिए हम कोशिश भी कर रहे हैं, हम अपना पैसा, अपना वक्त, अपनी एफर्ट भी लगा रहे हैं, लेकिन कहा कुछ जाता है, होता कुछ है, तो वो गिव अप कर जाते हैं. अच्छा, दिस ब्रिंग्स मी टू द ट्रैक टू डिप्लोमेसी या पब्लिक डिप्लोमेसी. आप इस वक्त राइट नाउ यू आर इनटू पब्लिक डिप्लोमेसी टू बे, कि आप लोगों का कनेक्शन करवा रही हैं, ट्रेडर्स का कनेक्शन करवा रही हैं, आप बिज़नेस को एक दूसरे के साथ अटैच करने की कोशिश कर रही हैं, सिस्टम सपोर्ट करें या ना करें, बट कहीं ना कहीं सिस्टम ने तो आना ही है. बिल्कुल आता है. मतलब उसके बगैर लेट्स से इफ यू वुड वांट टू ब्रिंग समवन ओवर हियर, अ डेलीगेशन फॉर दैट मैटर, किसी टूरिज्म पे, रिलीजियस टूरिज्म पे, कनाडा में बड़ा सिख है, आप उसको ले आती हैं और यहाँ पे आपको सिस्टम सपोर्ट नहीं करता और आपको एक हैवी इन्वेस्टमेंट के तौर पे उनको लेकर आना पड़ता है. यानी दायरा उसका टिकट है, लॉजिस्टिक्स है, बोर्डिंग है, बहुत कुछ है, बोर्डिंग लॉजिंग है. सो कैसे फिर आप इस चीज़ को अचीव करेंगे अगर सिस्टम आपका वो है, फ्लॉड है? मैं एक्चुअली थोड़ा सा फेयर इस पे बात करूँगी. सिस्टम सपोर्ट करता है. हाँ, करता है. आपको न्यूज़ फॉर मी करता है. आपको राइट लोगों में पहुँचते वक्त लग जाता है. मुझे 2-2.5 साल लगे राइट लोगों तक पहुँचते. राइट लोग कौन से हैं आपको यही समझने में समझ आती है. कभी कभी ऐसा भी होता है, आप जब तक राइट लोगों में पहुँचते हैं वो पार्टी बदल जाती है, इलेक्शन आ जाते हैं, लेकिन आपको सिस्टम समझ आता है. तो अब आई थिंक अब मैं इस पोजीशन में हूँ जहाँ अब आई एम डेफिनेटली कनेक्टेड टू ऑल द राइट चैनल्स. पॉलिटिशियन से ना कनेक्ट हूँ, बट ब्यूरोक्रेसी के किन चैनल से आप कनेक्टेड हैं. लोग काम भी करना चाहते हैं, लेकिन आई थिंक मैं ब्यूरोक्रेसी के उससे बताऊँगी कि उनमें भी कुछ हैं जो काम वाकई डिलीवर करना चाहते हैं, लेकिन वो भी आई थिंक उनकी स्पैम में, उनके करियर स्पैम में उन्होंने इतने कोई फेक प्रोजेक्ट्स देखे हैं कि उनका भी यकीन उठ चुका हुआ है. लेकिन एक आपका सारा नैरेटिव बदल सकता है एक प्रोजेक्ट को डिलीवर करना. एंड वंस आई डिड दैट डिलीवरी, मैंने पंजाब गवर्नमेंट को कनेक्ट किया विद द गवर्नमेंट्स ऑफ अल्बर्टा एंड ब्रिटिश कोलंबिया. सो मैं G2G पे भी काम करी हूँ, मैं प्राइवेट गवर्नमेंट पे भी काम करी हूँ, प्राइवेट टू प्राइवेट भी काम करी हूँ, मैं तीनों डोमेन्स में काम करी हूँ. एंड वंस दे सी the track record, once they see कि I have single-handedly with my team has held an expo, a single country expo in Canada जो कभी नहीं हुई, पाकिस्तान के 70 सालों में कभी नहीं हुई, in North America, which I had done, which nobody believed that I would do. मुझे आपके मोफा की सपोर्ट नहीं थी, जो मेरी टेबल पे जिनके मैं बैठती हूँ, मुझे उनकी सपोर्ट नहीं थी, क्योंकि they didn't believe my goals, they didn't believe कि मैं डिलीवर कर सकती हूँ. But then I did it. Now they take me differently. So आपको कुछ ना कुछ करके हर स्ट्रिंग पुल करके डिलीवर करना होता है. हलवा बना नहीं मिलेगा आपको. You will have to show your कुछ काम दिखाएं, ब्लूप्रिंट्स दिखाएंगे तो वो आगे से आ जाएगा. अच्छा, now coming to the third stage, and that is के the trust of the foreigners. डायस्पोरा की तो बात हमने कर ली, दायरा उसमें पार्टीजन भी एक एलिमेंट है, सारा कुछ है. The foreigners they would want to come to Pakistan. जब आते हैं, बात करते हैं, मैं ये नहीं समझता कि जो बिजनेसमैन होता है वो इतना नाइव होता है कि उसको दुनिया का ना पता, उसको ये नहीं पता कि पाकिस्तान क्या है. डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट के वॉर ऑन टेरर हुई, डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट के एक डिफरेंट इमेज है पाकिस्तान का बाहर, बहरहाल बिजनेसमैन को पता होता है या उसके स्ट्रेटजिस्ट को या उसके बिजनेस डेवलपर को पता होता है कि यार कौन सी टेरिटरी फ्रूटाइल है, फ्रूटफुल है. सो पाकिस्तान की भी उन्होंने कोई कंट्री प्रोफाइलिंग की होगी, फिर भी नहीं आते.
اور پاکستان کا پوٹینشیل بھی ان کو پتہ ہے. یہاں پہ بہت سارے اگین سسٹم وہاں پہ آ جاتا ہے کہنا کہ ان کو ریٹیپزم اور وہ ہرڈلس ملتے ہیں, لیکن ان کو کس طریقے سے یہ کانفیڈنس دیا جا سکتا ہے کہ اوکے فائن وی ول ورک سم تھنگ آؤٹ, آپ آئیں, آپ آ کے انویسٹمنٹ لے کر آئیں, اور ہم یہاں پہ جو رائٹ پیپل ہیں, رائٹ چینلز ہیں, رائٹ کارنرز ہیں, ان کو ہم جا کے کوئی بات کر سکتے ہو. اس پہ آپ کیا ورکنگ کر رہی ہیں؟ پاکستان کو اپنی سافٹ امیج سیل کرنی ہے, اور اتنی تو کرتے ہیں, وہ کوئی دیکھتا ہی نہیں ہے. انڈیا نے یہ کام امیزنگ کیا ہے. اب امبانی ویڈنگ کو دیکھیں, آپ کو لگتا ہے کہ مارک زکربرگ کو آنے کی ضرورت تھی؟ آپ کو لگتا ہے کہ ان کو ضرورت ہے اور بزنسز کی؟ دا سنگر ہو کیم, رایانا, وہ 2 سال سے کریئر کی بریک پہ تھی, 2 سال سے, اینڈ although she took $10 million or $2 million, don't hold me on that, but she came out of her retirement to come and perform. اس کی وجہ کیا ہے؟ انہوں نے یہ سیل کیا ہے, یہ نیریٹو سیل کیا ہے کہ دا اپ کمنگ چائنا کے بعد وی آر دا دا کنگز آف دس ریجن, اینڈ ہم یہ ٹیک اوور کرنے والے ہیں, اینڈ اف یو ڈونٹ بیکم اے پارٹ آف دس دین یو آر گوئنگ ٹو لوز اے ہول شیئر. تو اتنی پاپولیشن ہے وہاں. رایانا کا میک اپ کا برانڈ آئے گا, سیفورا میں بھی لانچ ہوگا, تو وہ ان کو یاد ہے کہ رایانا کیم ٹو انڈیا اینڈ شی پرفارمڈ اینڈ ایوری بڈی از گونا بائی اٹ. ہاں, پاکستان یہ نہیں کر سکا. پاکستان اپنے آپ کا وہ سافٹ امیج نہیں کر سکا. اور وہ کس طریقے سے ہوتا ہے ایکچولی؟ وہ ہوتا ہے تھرو یور آپ کے جو انٹرٹینرز ہوتے ہیں ان کے تھرو ہوتا ہے. ہاں, ان کے تھرو ہوتا ہے. آپ وہ پاکستان نہیں کر سکا, اور وہ میری ڈومین نہیں ہے تو اس پہ میں زیادہ نہیں بولوں گی, لیکن پاکستان ابھی تک صرف ایک آن اے نیشنل فرنٹ وہ ملک رہا ہے جو آپ کے لیے آپ کی وار لڑ رہا ہے, اور وار آن ٹیرر میں آپ کا پارٹنر ہے, اینڈ اس میں بھی وہ آپ کی گڈ بکس میں نہیں تھا, اس نے بال ڈراپ کی 1-2 جگہ سے. تو یہ پاکستان کی امیج ہے ان کے آگے. اس کی ایگزامپل دیتی ہوں. سکھ حالانکہ بہت محبت ہولڈ کرتے ہیں پاکستان کے لیے, میرا بڑا کلوز کام ہے ان کے ساتھ. تو ان کا ایک سنگر ہے, شنی نیتن نام ہے اس کا, اینڈ ویری کلوز ود دلجیت دوسانجھ, از لائک اے میگا اسٹار ان انڈیا اینڈ سکھ کمیونٹی. تو ہی از لائک ان کی البمز بڑی ریلیز ہوئی ہیں. تو وہی واز ان دبئی ان مارچ, اینڈ دبئی میں ہماری بات ہوئی ان سے کہ آپ دبئی آئے ہوئے, پاکستان آئے 3-4 دن کے لیے پاکستان آئے. ہی سیڈ کہ اب وہ ایک ہی سکھ, ہی لیوز ان اے سٹی آف سری, جو کہ بہت زیادہ جہاں پہ کرائم اور وہ سب ہے, اینڈ ہی سیڈ کہ پر سیف نہیں ہے, مجھے نہیں لگتا, میری وائف بھی میرے ساتھ ہے, میں سیف نہیں فیل کرتا. اینڈ دین پرسنل گارنٹی بھی, میں نے کہا پرسنل گارنٹی, آپ آئیں 3 دن کے لیے, یو ول بی ٹیکن کیئر آف, جسٹ ٹیکن کیئر آف. سو 3 days ہی کیم, ہی saw the places, he did, wife did some shopping. جا کے اس نے پہلا لفظ یہ کہا ہے کہ there is no country in the world where I felt more loved, more safe, and the way I was taken away by how Pakistan treated me. And he's like, I'm not only going to come back, I'm going to bring more singers. اب وہ singers آئیں گے جب, remember بات ہوئی ہے کہ آپ کے یہ جو entertainers ہوتے ہیں یہ آپ کی soft image sell کرتے ہیں. So he's like, I'm going to bring more singers in October and November, hopefully I'll bring them in and then he's like, this is how we will tell Sikh community and other people, اور اس کے ساتھ پھر ripple effect ہوگا, دوسرے لوگ بھی دیکھیں گے and stuff. So this brings me to another question now, and this is something which we talked about on offline as well. I know that you are not very good with this, and you actually put yourself on the back bench, اور آپ اپنے آپ کو پکچر سے باہر رکھتی ہیں. But یہ جو effort ہے, like bringing someone over here and he's going back and he's giving a testimonial, but I have never seen or watched that testimonial on social media or on media, because this is something which can go viral. But why did you lack in that? Now this is something which could create some ripple effect, na? I know. یہ اب میرا ٹیسٹیمونیل یہ تھوڑا سا ہم نے اس کو کرنا تھا, لیکن ہم اس کو پہلے کینیڈا میں کرنا تھا. اور یہ وہ ہمارا, when I say ہمارا, so the person who really supports this with me is also a Sikh who holds a very key position. I won't name his name for who holds a very key position in their community in Gurdwara. So he was also a part of this, and then he was the one who convinced him to come, and Bushra will take care of you. Now I really think of it, why haven't I sold it? Because he was told کہ ہم اس کو کینیڈا میں لانچ کریں گے, اور اس کو کینیڈا میں ہم نے وہاں تک بھی ابھی نہیں کیا. کیوں نہیں کیا؟ I think اس کے 100 reasons میں آپ کو یہاں بیٹھ کے دے سکتی ہوں, لیکن the reason is کہ واقعی اس کا وہ کام کر لیا اور پھر اس کو مارکیٹ نہیں کیا تو پھر فائدہ کیا؟ Yeah, exactly. کیونکہ وہی چیز جو آپ ابھی تھوڑی دیر پہلے بات کریں گے, if it's not been done over there,
I mean, you are not coming on the camera. I understand you're a camera shy person. No, I'm not camera shy. I'm not camera shy. लेकिन I like to be behind closed doors. I want the right people to do the job. मेरा जो काम है वो पीछे से बहुत अच्छा हो सकता है. मैं जिस दिन आगे आ गई वो मुझे लगता है कि मेरा काम उसमें hindrance create करेगा. हाँ हाँ. मतलब आप ज़्यादा फोकस हो जाएंगी प्रोजेक्शन के ऊपर. कि हाँ कि मुझे कहाँ इंटरव्यू देना है, क्या बात करके आनी है. I think I have more power staying behind the door and I create a better narrative and I deliver better being where I am, and hence I don't like to sell that part of my work. आपने जैसे कहा कि अच्छा वो नहीं किया तो आई होप कि आप उसके ऊपर फिर जब जाके देखेंगे कि कैसे उसको देखना है और वो कैसे आप नॉट ओनली सिक्स बल्कि बहुत सारे लोग कनाडा से, बल्कि एक खातून भी आई थी, वो तो मुसलमान हो गई, मेरा ख्याल है किसी पाकिस्तानी से उन्होंने शादी कर ली, पूरा नॉर्थ, और वो उन्होंने पाकिस्तान ट्रैवल किया था. तो I'll send her video to you. आप उनको भी बल्कि रीच आउट कर सकती हैं और उनके भी आप ले सकते हैं. हालांकि उसने बड़ा एक शोर मचाया था, तो उसके ऊपर आप यू कैन टॉक अबाउट. तो इस तरह के बहुत सारे लोग आ सकते हैं पाकिस्तान, यू नो, नॉर्थ एंड साउथ. और पाकिस्तान, कल हम बैठे साउथ की एक वीडियो देख रहे थे कि कितना खूबसूरत है. सो सर्दियों में साउथ, गर्मियों में नॉर्थ, इट्स ऑलवेज ब्यूटीफुल. अच्छा, कमिंग टू द ट्रेड अगेन, जो आपका बेसिकली फोटे है एक्चुअल, यू बीइंग अ वेरी सक्सेसफुल बिजनेस वुमन माशाल्लाह, और आप लोगों को कनेक्ट करती हैं, पब्लिक डिप्लोमेसी के अंदर हैं. जो अभी ये बड़ा एक पाकिस्तान के अंदर एक चीज़ चल रही है SIFC का जो एक है, और बड़ा एक फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है कि जो पाकिस्तान की इकॉनमी को रिवाइव करना है. तो मैनी ऑफ अस आर वेरी स्केप्टिकल. इससे पहले भी पाकिस्तान के अंदर प्रोजेक्ट्स लॉन्च हुए हैं, और एक ये भी इसमें है कि फौजियां तो सारा कुछ ना नहीं आंदा, तो फौज हर जगह क्यों, यू नो, वो एक है पोलिटिकल नैरेटिव भी है. फर्स्ट ऑफ ऑल, हाउ डू यू सी दिस प्रोजेक्ट एज अ बिजनेस वुमन? ठीक है, एंड आई नो कि आप kind of I know your political leanings as well, and apart from that you're also very non-partisan when it comes to Pakistan. बिल्कुल. So पाकिस्तान के तनाजुर में आप इस पूरे प्रोजेक्ट को नंबर 1 कैसे देखती हैं? एक तो ये. नंबर 2, इसी का इंटेलिंग क्वेश्चन, कुछ कमी मैं एज अ लेमैन में देखता हूँ. आई एम नॉट एन इकोनॉमिस्ट, सो मैं एक लेमैन को तो बताऊँ कि कुछ कमियाँ हैं सिर्फ के थीम्स के अंदर, सिर्फ के अप्रोच के अंदर. उनमें से एक है कि उसकी रीच जो है वो अभी उस इलाके में नहीं है जिस इलाके से उसने इन्वेस्टमेंट लेकर आनी है. राइट. सो प्रॉब्ली ऑन स्ट्रेटेजिक लेवल दे आर टॉकिंग टू डिफरेंट गवर्नमेंट्स लाइक सऊदीज, कतरीज एंड ऑल दैट, बट अगेन नॉर्थ अमेरिका, वहाँ पे क्या है इस वक्त, और आप कैसे प्रपोज करती हैं उसको वहाँ पे लेके जाने की? मैं सिर्फ को एज ए सेवियर प्रोजेक्ट देखती हूँ. बहुत से लोग इससे डिसएग्री करेंगे, और वो मैं एक्स पे थोड़ा सा एक यू नो फ्रॉम लोगों की आपको वो सेंटिमेंट का गेज करने की कोशिश करती रहती हूँ कि इसको लेके बहुत डिसएग्रीमेंट्स हैं, स्केप्टिसिज्म है, देयर इज अ लॉट ऑलमोस्ट सिनिसिज्म मोर देन स्केप्टिसिज्म एट दिस पॉइंट. वो पूरी स्टेट के साथ है. तो लेकिन कमिंग फ्रॉम दिस बैकग्राउंड ऑफ ट्रेड एंड इंटरनेशनल ट्रेड फॉर दैट मैटर, आई थिंक सिर्फ और नाउ आई हैव एक्चुअली सैट एट द टेबल विद द पीपल रनिंग द सिफ. मुझे इस चीज़ का अंदाज़ा होता है कि सिफ इज़ द वे टू गो, और उसकी मैं रीजंस बताती हूँ आपको. पाकिस्तान को सबको पता, हर एक ने सुना बैरक गोल्ड रिकोडिक प्रोजेक्ट. रिकोडिक ने आपको सू कर दिया हुआ था $2 बिलियन का, क्योंकि उन्होंने 2 बिलियन इन्वेस्ट कर लिए थे. 6 बिलियन का प्रोजेक्ट था और वो रोक दिया गया था फॉर रीजंस नोन एंड अननोन. जी, रिकोडिक को वापस टेबल पे कौन लाया है? गारंटीज फ्रॉम, यू नो, आपका जो ये इसकी जो सारी हायरार्कल सेटअप है सिफ का, वो ज़रूरी है इन ऑर्डर टू ब्रिंग बैक दीज इन्वेस्टमेंट्स. क्योंकि अब आपकी ये इन्वेस्टमेंट्स जो ओवर $1 बिलियन हैं, वो ये डिमांड करती हैं कि आपकी इसमें आर्मी बैठे टेबल पे, क्योंकि उनको ये गारंटी अब किसी और से नहीं चाहिए, उनको आर्मी से चाहिए. एवरीबडी नोज़ के हमें ये, यू नो, इफ़ वी ब्रिंगिंग $1 बिलियन इन, हमें ये लेजिस्लेटिव गारंटीज़ दें. तो रिकोडिक जब वापस आया, वो लेजिस्लेटिव चेंजेस करवा के लाया. आपके लेजिस्लेशन में अब चेंजेस हैं रिकोडिक के नाम से कि इस प्रोजेक्ट पे ये होगा, इनके पैसे सिक्योर हैं, और इस तरीके से अब प्रेसिडेंट सेट हो गया. और प्रेसिडेंट सेट हो गया का मतलब ये है कि अब अगली कोई इन्वेस्टमेंट आएगी, दे वांट द सेम काइंड ऑफ ट्रीटमेंट. सो जब ये हो जाएगा, अभी एक थ्रू वन ऑफ आवर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं, और हिम एंड अनदर बिजनेसमैन फ्रॉम पाकिस्तानी बिजनेसमैन फ्रॉम, हिज नेम इज अहमद खान आई बिलीव, फ्रॉम US, और वो अभी पाकिस्तान लेकर आए हैं $200 मिलियन की इन्वेस्टमेंट इन मिनरल सॉल्ट कॉल्ड मिरेकल सॉल्ट. और वो जब लाए हैं तो सेम थिंग, they wanted the higher guarantees and legislative guarantees, और वो किस तरह हुई? Through SIF.
SIF was able to bring and attract these investment. تو آپ جتنی بھی بات کر لیں یہ 100% SIF is going to be the game changer. I certainly believe that SIF is going to be the game changer. So how do you propose to take it to the North America? ہاں اب آپ کا نیکسٹ کوشچن. I think کہ SIF میں بھی کمیاں ہیں. It's right now a great idea, but کیا اس کو صحیح طرح ڈلیور کیا گیا؟ نہیں. کیا اس میں گیپس ہیں؟ آف کورس ہیں. اس کو بہتر بنایا جا سکتا ہے، بالکل بنایا جا سکتا ہے. میری اور آپ کی کتنی دفعہ بات ہوئی ہے کہ صرف میں یہ 4 انڈسٹریز ہیں، اس میں ایک 5ویں یہ والی بھی ہونی چاہیے. اینڈ وی ٹاکڈ اباؤٹ کہ اس کو وی واننا ہم We talked about maritime. Let's put it on the table. میریٹائم میں چاہ رہی تھی، میں پہلے Close to my heart, so I know, میں اس لیے کہہ رہی تھی کہ میں چاہ رہی تھی کہ ہم اب میں اس کو پراپرلی اس کو پچ کروں فرام یو. تو ہم نے یہ بات کی کہ اس میں ایک 5th وہ بڑا مسنگ ایلیمنٹ ہے. پھر اس کے بعد ہم نے یہ بات کی کہ اس کی جو میڈیا ایگزسٹنس نان ایگزسٹنٹ ہے، اس کی میڈیا آؤٹ ریچ. ایون پاکستان میں آپ نیریٹو نہیں بدل پائے تو آپ نے باہر کیا بدلنا ہے نیریٹو؟ تو ان کو اسٹارٹ کرنا ہے کہ پاکستان میں اپنا نیریٹو بدلنا ہے کہ بچے کو ہو کہ ایوری ڈے جو یہ نیریٹو بدلنے میں انویسٹمنٹ نہیں کر رہے، مینس یہ ڈیجیٹل نیریٹو نہیں بدل رہے، ہر دن ان کو کاسٹ کر رہا ہے کیونکہ ایوری ڈے پیپل آر پولنگ دیئر منی اینڈ ٹیکنگ آؤٹ سائڈ. آپ کا بچہ سڑک پہ کھڑا کہہ رہا ہے یا میں نے باہر جانا ہے، یا اگر میرے پاس یہاں پراپرٹی ہے تو میں نے اس کو بیچنا ہے اور میں نے پیسہ باہر نکالنا ہے. ٹھیک ہے، ایوری ڈے یہ ہو رہا ہے. تو ایوری ڈے آپ کا ملک ڈرین ہو رہا ہے کیونکہ آپ وہ یا ملک کے اندر کے عناصر اور آپ کے باہر کے جو دشمن ہیں وہ یہ سکسیزفلی بیچ چکے ہیں نیریٹو کہ پاکستان از اباؤٹ ٹو گو بیلی اپ اینڈ یو ہیو انکاؤنٹرڈ دیٹ نیریٹو. اینڈ اس پہ صرف جتنے دن نہیں کرا وہ لیٹ کرا. تو یہ صرف کو ورک کام کرنے کی ضرورت ہے، میری ٹائم ایڈ کرنے کی ضرورت ہے ایگریسولی. It might be even more successful than mineral mining right now, I would say, کیونکہ میری ٹائم ہمارا آلریڈی ایک سیٹ اپ ایگزسٹ کرتا ہے. منرل اینڈ مائننگ میں تو ہمیں انفراسٹرکچر ڈالنا ہے اگلے 40 سالوں میں، اور اس میں ایکسپلوریشن ہوگی اور پھر مائننگ ہوگی. تو ایکسپلوریشن والا پارٹ can take decades. تو if anything, maritime is ready and a low hanging fruit. You're very right in that, Salman, کہ that's something that they could explore today and work on mineral mine exploration, simultaneously. But that's something you can actually draw revenue from today. So صرف بہت upgrades کی ضرورت ہے. Yes. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ بشرا. ہم اس پہ بہت زیادہ آئی ایم شیور آپ کی اور بھی جگہ پہ میٹنگس ہے، تو دیٹس وائی I'll let you go. But it was pleasure talking to you, and this is one of my those podcasts جس کے اندر جو گیسٹ ہے میرا اٹس لائک کہ مجھے مزہ آیا بات کر کے کہ بہت نیچرل قسم کی ایک جو ہے گفتگو ہو جس کے اندر ہم بناوٹی کوئی بات نہ کریں اور جو ایکچوئل ایشو ہے اس کو سامنے ٹیبل پہ رکھیں تاکہ جو ارباب اختیار ہیں، جو پالیسی میکرز ہیں، وہ بھی اس چیز کے اوپر تھوڑا سا توجہ دے سکیں. تھینک یو ونس اگین اینڈ آئی ہوپ کہ وین ایور یو ول کمنگ بیک ول بی کمنگ. ویسے کب آ رہی ہے واپس آپ اگلی دفعہ؟ جولائی انشاءاللہ. جولائی بس ٹھیک ہے، پھر اگلا ہم پوڈ کاسٹ کر لیں گے. ہوپفلی میرے پاس کچھ سکسیس اسٹوریز ہوں گی انشاءاللہ. پریز آر ود یو، اور آئی ہوپ کہ آپ اپنے لیے اور پاکستان کے لیے اسپیشلی جو بھی ڈیلیور کر سکیں وہ ہم دیکھیں کہ آپ لوگ کیا کام کر رہے ہیں اور کیا اس کے اندر اچیو کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں ایک نئی ایپیسوڈ میں بہت جلد. اپنا خیال رکھیے گا، فیڈ بیک دیجیے گا اور خوش رہیے. السلام علیکم.